अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 2 मई 2026 और इस वक्त तकरीबन रात के 8 बजने वाले हैं। अब तक की जितनी भी तमाम तर टीवी चैनल्स पर ख़बरें या मुख्तलिफ़ स्कूलों में जो फंक्शंस भी हो रहे हैं उसके हवाले से भी देखा जाए तो मार्का हक की कामयाबी के हवाले से डिफरेंट किस्म की सेलिब्रेशंस पूरे मुल्क में जारी हैं। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की वजह से जहां पाकिस्तान का दुनिया में एक नाम हुआ, उसी ज़मन में मुख्तलिफ़ स्कूल कॉलेजेस या मुख्तलिफ़ इंस्टीट्यूशंस के अंदर सेलिब्रेशंस का एक सिलसिला जारी है और तमाम तरह टीवी चैनल्स पर इस हवाले से ख़बरें भी चल रही हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको न्यूमरोलॉजिकली कुछ और फैक्ट्स बताने लगा हूँ। स्टेट साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग जब किसी भी मुल्क का जायचा बनाया जाता है, या जिसको आप ज़ोरोआस्ट्रियन न्यूमरोलॉजी भी कह सकते हैं क्योंकि स्टेट एंड ह्यूमन बीइंग बोथ आर मोनोलिथ, तो रियासत का जायचा भी उसी तरह बनाया जाता है जिस तरह एक शख्स का जायचा बनाया जाता है। मैं यहाँ पर कई दफ़ा पहले भी आपको कह चुका हूँ कि एक और बुनियानुल मरसूस होगा, लेकिन आज की कैलकुलेशंस आज 2 मई 2026 के अकॉर्डिंग मैं आपको एक स्टनिंग प्रिडिक्शन देने लगा हूँ कि एक नहीं दो और बुनियानुल मरसूस हो सकते हैं, दो और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस, या आप उनको कह लें कि दो और मार्का हक हो सकते हैं। और इसके नतीजे में पाकिस्तान बिल्कुल उभर के सामने आ जाएगा और फिर मेजर पावर नहीं, एक बहुत ही बड़ी पावर आप उसको कह सकते हैं कि पाकिस्तान बन के सामने आएगा। यहाँ पर मैं इंडिया के हवाले से तो बारहा आपके सामने प्रेडिक्शंस कर चुका हूँ कि इंडिया की जानिब से अभी एक और हमला होना है, और उसमें मैं आपको इलाके भी बता चुका हूँ कि दरिया झेलम नीलम के आर पार के इलाके, या करोट या कोटली सतियाँ, या फिर आप कह लें कि इंडिया और पाकिस्तान से मुत्तसिल जो बॉर्डर के एरियाज़ हैं, चाहे वो मिंचनाबाद है, चाहे वो बदीन है, चाहे वो डारा वाला है, चाहे वो चिश्तियाँ है, या चाहे वो कसूर है, चाहे वो पाक पतन है, जहाँ जहाँ भी जो इलाके हैं जो स्ट्रेटजिक एसेट्स के हामिल हैं या फिर स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस के हामिल हैं, या जो बॉर्डर से मुत्तसिल इलाके हैं, वहाँ पर इंडिया की जानिब से एक प्लान नज़र आता है कि वहाँ पर अटैक किया जाए। लेकिन होगा क्या, इस हवाले से तो मुफस्सिल पिछले साल से ही बारहा आपके सामने प्रेडिक्शंस कर चुका हूँ, और ये भी आपको बताता हूँ कि फिर पाकिस्तान में तो जवाब जो देना है सो देना है, लेकिन बांग्लादेश और चाइना भी ट्रिगर हो जाएंगे, और उसके बाद इंडिया के डिक्लाइन का पीरियड स्टार्ट होगा, क्योंकि एथनो नेशनल सेपरेटिज्म जो पहले ही मौजूद हैं लेकिन बस उनको ट्रिगर करने की ज़रूरत है, वो ट्रिगर होंगे 7 सिस्टर स्टेट्स में, या फिर जूनागढ़ से लेकर केरला तक के इलाकों में, या फिर खालिस्तान के हवाले से या कश्मीर के हवाले से, दिस एंड दैट। लेकिन कहीं ना कहीं एक दूसरा फैक्टर भी है जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, और पहले भी वो चीज़ नज़र आती थी, मैं उस हवाले से प्रेडिक्शंस करता था, लेकिन उस ज़मन में ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस जैसी फीलिंग्स या मार्का हक जैसी कैलकुलेशंस कभी भी नज़र नहीं आती थी, जो कि आज ज़ाहिरी एतबार से बल्कि वाज़े तौर पर वो नज़र आई हैं। उनमें भी कहीं ना कहीं इंडियन फैक्टर ज़रूर शामिल होगा, चाहे डायरेक्ट चाहे इनडायरेक्ट। मगर ये शर अंगेज़ी आपको पता है कि किस जानिब होगी या किसके ख़िलाफ़ होगी? ये शर अंगेज़ी चाबहार गवादर मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग 2016 की बाकायदा इम्प्लीकेशन के ख़िलाफ़ होगी, और ये शर अंगेज़ी गवादर और चाबहार की जानिब की जा सकती है, यानी दोनों को पैरेलल एक ही टाइम में अटैक किया जा सकता है, या दोनों की जानिब पैरेलल एक ही वक्त में ये शरंगेज़ी की जा सकती है। और इसके बैक एंड पे भी कहीं ना कहीं इंडिया और इज़राइल का फैक्टर तो नज़र आता है। लेकिन मैं आपको हमेशा कहता था ना कि बलोच खित्ते के ख़िलाफ़, चाहे वो बलोच खित्ता पाकिस्तान से मुंसलिक है, चाहे वो बलोच खित्ता ईरान से मुंसलिक है, ईरान का जो बलोच खित्ता है वो 3 सूबों पर मुश्तमिल है, सिस्तान व बलूचिस्तान, करमान और साउथ खुरासान, उनके खिलाफ होगी। और ये जो एक मुल्क होगा जिसके बैक एंड पे इंडिया भी होगा, इज़राइल भी होगा, ये ज़ाहिरी एतबार से तो आपको पाकिस्तान और ईरान के बलोच खित्ते के ख़िलाफ़ एक्टिविटीज़ करता हुआ नज़र आएगा या शरंगेज़ी करता हुआ नज़र आएगा, और मेन टारगेट शायद इसका चाबहार और गवादर होगा। लेकिन कहीं ना कहीं आपको ये बता दूं कि चाबहार, गवादर और मस्कत, ये तीनों जो सी पोर्ट्स हैं ये आबनाए हुरमज़ से बाहर की जानिब हैं, ये अंदर की जानिब नहीं है। और ये मुल्क अमान के ख़िलाफ़, या आप कह लें कि मस्कत के ख़िलाफ़ तो इस कदर शरंगेज़ी नहीं कर सकता, क्योंकि इसको लगता है कि कहीं ना कहीं इनके आपस में बरादराना ताल्लुकात हैं, या कुछ ऐसा हो सकता है कि फिर अमान इस मुल्क को डिसइंटीग्रेट कर सकता है। लेकिन बहरहाल ये वही मुल्क है जहाँ पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद रोज़गार के लिए जाती है, मगर इसके फ़ैसले इस वक्त इस मुल्क की 2 बड़ी वफाकी इकाइयाँ कर रही हैं, बाकी 5 वफाकी इकाइयाँ नहीं कर रही, 2 बड़ी वफाकी इकाइयाँ कर रही हैं। और ये मुल्क मैं आपको बारहा बता चुका हूँ कि
امریکہ اور ایران کے کیا جو متوقع معاہدہ ہے اس میں اسرائیل کی طرح یہ ملک بھی نہیں چاہتا کہ یہ معاہدہ ہو یا اس معاہدے کی صورت میں ایران کو کوئی ریلیف ملے یا آبنائے ہرمز کی ایرانینائزیشن ہو. یہ جو میں آپ کو اکثر کہتا ہوں نا کہ ایرانینائزیشن آف ویسٹ ایشیا یا ایرانینائزیشن آف اسٹیٹ آف ہرمز یا ایرانینائزیشن آف گلف، یہ ملک اس کے خلاف ہے. اور کہیں نہ کہیں یہ ملک اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ دوسرا اسرائیل کا ایک ورژن بننے جا رہا ہے اور اس کے اسرائیل کے ساتھ گہرے مراسم ایکسپوز بھی ہو چکے ہیں. بلکہ پاکستان کے خلاف اس ملک کی سازشیں جو ظاہری طور پر تو بڑا برادرانہ ملک بنتا ہے، پرویز مشرف دور سے ہی ایکسپوز ہو چکے ہیں. اور پرویز مشرف کئی دفعہ اس ملک کو وارن بھی کر چکے ہیں کہ یہ ہمارے ملک میں یا ہماری بندرگاہوں کے خلاف شر انگیزی نہ کرے. اور اس وقت سے لے کے آج تک، سن 2002 سے لے کے آج تک، یہ ملک پاکستان میں خاص طور پر جو ہماری بندرگاہیں ہیں ان کے خلاف شر انگیزی بھی کر رہا ہے. اور اس کو لگتا ہے کہ اگر پاکستان کی بندرگاہیں آباد ہو گئیں یا ایران کی بندرگاہیں آباد ہو گئیں تو کہیں نہ کہیں اس ملک کی بندرگاہیں بھی ڈکلائن کا شکار کر جائیں گی، اس ملک کا ٹورزم بھی ڈکلائن کا شکار کر جائے گا اور اس ملک کی جانب کوئی دیکھے گا بھی نہیں. یہی وجہ ہے کہ یہ ملک آج تک پاکستان کو سٹیبلائز نہیں دیکھنا چاہتا، نہ ہی ایران کو سٹیبلائز دیکھنا چاہتا ہے. ایکسپوز تو یہ ہو چکا ہے لیکن اس کا ظاہری طور پر عرب چہرہ اور حقیقی طور پر جو صہیونی چہرہ ہے یہ ابھی مزید بھی ایکسپوز ہوگا، مزید بھی یہ ننگا ہوگا اور یہ پھر مزید ڈکلائن کا شکار ہوگا. اور اس ملک کی جانب سے شرانگیزی ہو کب سکتی ہے، اس حوالے سے بھی آپ کو میں فیکٹر بتا دیتا ہوں. جب اس ملک کو لگے گا کہ اب اس کے اندر یا اس کی خاص طور پر دو ریاستوں کے اندر سے تمام تر انویسٹرز اب چابہار کا رخ کر رہے ہیں یا گوادر کا رخ کر رہے ہیں یا پسنی، جیوانی اور ماڑا یا کراچی یا بدین سی پورٹس کا رخ کر رہے ہیں یا بندر عباس کا رخ کر رہے ہیں، اس زمن میں یہ ملک بڑا بے چین ہوگا اور پھر اس کو اسرائیل کی جانب سے بھی شے ملے گی. کہیں نہ کہیں انڈین فیکٹر بھی اس کے اندر انوالو ہوگا اور اس زمن میں پورے کا پورا 2026 ایسا لگتا ہے کہ کسی بھی وقت اس ملک کی جانب سے شرانگیزی کی جا سکتی ہے، اس ملک کا ذائچہ بنایا جائے، یعنی کہ اس ملک کی سائیکولوجی کو ریڈ کیا جائے. تو یہ ابھی سے اس قسم کی پلاننگ ان کے اندر چلتی ہوئی نظر آتی ہے. لیکن اس ملک سے مراد صرف دو اس کی وفاقی ریاستوں کی میں بات کر رہا ہوں، باقیوں کی میں بات نہیں کر رہا. لیکن یہ فیکٹر ہوگا کب؟ میں آپ کو اپنے ہر ولاگ کے اندر کچھ چیزیں واضح طور پر بتاتا ہوں، کچھ فکرے واضح طور پر بتاتا ہوں. ایک یہ کہ ہوتا وہی ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ چاہیں تو یہ سب کچھ ہو، اللہ تعالیٰ چاہیں تو کچھ بھی نہ ہو، اللہ تعالیٰ چاہیں تو کچھ ہو اور کچھ نہ ہو. بلا شبہ غیب کا علم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہے. کہ یہ فکرہ میں بولتا ہوں. دو فکرے میں اور بولتا ہوں کہ حتمی وقت کا تعین بھی اللہ تعالیٰ کا سبجیکٹ ہے اور کسی کی زندگی یا کسی کی موت کب آنی ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کا سبجیکٹ ہے. اور ایک تیسرا فکرہ بھی میں بولتا ہوں، مولا علی کا فرمان کہ تمہارا امر ہی تمہارا نصیب ہے. لیکن میری بہت سی آڈینس جو کہ شاید شارٹ ٹیمپرڈ ہے یا شارٹ میموری ہے ان کو یہ فکرے سنائی نہیں دیتے اور وہ امکانات کو یا اسٹیٹ سائیکولوجی کو یا نیورولوجیکل کیلکولیشنز جو کہ بیسیکلی سائیکو اینتھروپولوجیکل انالیسز ہوتا ہے اس کو بھی کہیں نہ کہیں حتمی سمجھ لیتی ہیں. اور اس مشرکانہ سوچ کی وجہ سے، اس مشرکانہ عقیدے کی وجہ سے وہ مجھے بھی کہنے لگ جاتی ہیں آپ نے فلانے وقت میں کہا تھا کہ یہ فلانے وقت میں یہ ہو جائے گا، فلانے وقت میں وہ ہو جائے گا. حالانکہ میں نے کبھی بھی آج تک حتمی وقت کا تعین کیا ہی نہیں. میں اس کو ہمیشہ شرک سمجھتا ہوں. لیکن کچھ لوگوں کی مشرکانہ سوچ ہوتی ہے اور وہ پروبیبلٹیز کو بھی فکس سمجھ لیتے ہیں. اب تک کی جتنی بھی کیلکولیشنز ہیں 2 مئی 2026 کے اکارڈنگ جو اس وقت ان کی جو سوچ پنپ رہی ہے اس کے مطابق وہ 2026 میں کسی بھی وقت یہ اٹیک کر سکتے ہیں. زیادہ چانس اس کے مئی سے لے کے اگست تک ہیں لیکن یہ پروبیبلٹی ہے. اس کو حتمی سمجھنا در حقیقت آپ کی جانب سے جانے انجانے میں کسی شرک کا اظہار ہے، اسی لیے شرک سے بچیں. یہ پروبیبلٹی ہے اور مولا علی کا فرمان یاد رکھیں، تمہارا امر ہی تمہارا نصیب ہے. اگر وہ کچھ کریں گے تو مزید ڈکلائن کا شکار ہوں گے، نہیں کریں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. لیکن ہر دو صورتوں میں جس طرح میں انڈیا کے حوالے سے پریڈکشنز کر چکا ہوں کہ اگر انڈیا نے کوئی ایسی شرانگیزی کی تو پھر انڈیا کے اندر ایتھنو نیشنل سیپریٹزمز بھی ٹریگر ہو جائیں گے اور انڈیا کی پھینٹی کیسے لگے گی، کیا ہوگا، مکمل طور پہ ڈیٹیل سے 1 مئی 2024 سے لے کے آن ورڈ انڈیا کی ایتھنو نیشنل سیپریٹزمز کے حوالے سے پریڈکشنز کر چکا ہوں. اسی حوالے سے میں اس ملک کی ڈس انٹیگریشن کے بارے میں بھی کئی دفعہ پریڈکشنز کر چکا ہوں. اب تو انڈین میڈیا بھی بولنے لگ گیا. لیکن بہرحال آج مجھے کچھ لوگوں نے بتایا کہ جاوید چودھری بھی آپ کی کچھ پریڈکشنز کو انڈورس کر رہے ہیں کہ امریکہ دنیا کا سب سے بڑا دھوکہ دینے جا رہا ہے اور وہ اسرائیل کو دھوکہ دے گا. اور وہ دھوکہ کیا ہوگا کہ ایران کے ساتھ کوئی نہ کوئی ڈیل
ये व्लॉग भी मैं कर चुका हूँ, लेकिन इस डील के बैक एंड पे जो ममालिक इसके मुखालिफ हैं और जो पाकिस्तान और ईरान के बलोच खित्ते के खिलाफ मुश्तरका तौर पर शरअंगेज़ी करना चाहते हैं, उसमें कहीं ना कहीं ये मुल्क भी शामिल है। इस हवाले से भी मैं मुफस्सिल तौर पर प्रिडिक्शंस कर चुका हूँ। हाँ, इस मुल्क का जायचा बनाया जाए तो जहाँ एक जानिब तो डायरेक्ट कोई मिलिट्री शरअंगेज़ी नज़र आती है, फौजी शरअंगेज़ी नज़र आती है, लेकिन दूसरी जानिब इस मुल्क के से पनपने वाली एनर्जीज ये भी बताती हैं कि ये किसी प्रॉक्सी का सहारा भी ले सकते हैं। लेकिन हर दो सूरतों में इस मुल्क का इसके अमर के बकदर ही डिक्लाइन ज़रूर होना है, हतमी तौर पर डिक्लाइन होना है, बिल्कुल इस तरह जिस तरह इंडिया का डिक्लाइन होना है। और ये जो एक नेक्सस बन रहा है इंडिया का, इजराइल का या इस मुल्क का, ये पूरे का पूरा नेक्सस भी आपको आहिस्ता आहिस्ता अंडरमाइन होता हुआ दिखाई देना। ये जो कुछ आपको बताया, न्यूमरोलॉजिकली बताया, स्टेट साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग बताया, हतमी तौर पर एक बार फिर कहूँगा होता वही है जो अल्लाह ताला की ज़ात को ज़ेब देता है। अल्लाह ताला को जो बेहतर लगता है वही होता है। अल्लाह ताला चाहें तो ये सब कुछ हो, अल्लाह ताला चाहें तो कुछ भी ना हो, अल्लाह ताला चाहें तो कुछ हो और कुछ ना हो। बिलाशुबह गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को है। थैंक यू सो मच।